नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे इस YouTube चैनल पर। मेरा नाम है पलक। मेरा नाम है शुभम और आ गए आपके लिए लेकर एक नया रिएक्शन वीडियो में क्या होने वाला है ये हम आपको नहीं बताएंगे। टाइटल में लिखा हुआ है, टाइटल में से लिखा हुआ आप देख लीजिएगा। हम तो भाई ऐसे ही करेंगे, टाइटल में लिखा हुआ है, हम उसमें अपना समय नहीं लेंगे। समय हम लेंगे आप से, मतलब कि आप थोड़ा सा समय निकाल के और जो सब्सक्राइब वाला बटन है उसको प्रेस कर दीजिए प्लीज। आपका ढेरों प्यार चाहिए। हम बहुत ही पीछे हो चुके हैं, बीच में इस गैप को लेने पे ऑलमोस्ट एक मंथ का गैप लेने से हम काफी पीछे हो गए हैं सब्सक्राइबर काउंट में, तो उसमें आपका पूरा सपोर्ट चाहिए। और हम ऐसे ही एजुकेशनल और इस्लामिक और नॉलेजफुल कंटेंट आपके लिए लेकर आते हैं। आज का जो वीडियो है वो टाइटल से आपने समझ ही लिया होगा, बहुत ही ज्यादा मतलब ऐसा इंफॉर्मेटिव और मतलब कुछ ऐसे विजुअल्स होंगे जो थोड़ा सा आपको एंटरटेन करेंगे। तो चलिए भाई बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम वकास हैदर और आप देख रहे हैं हैदरी। दोस्तों ये बात तो हर मुसलमान जानता है कि अल्लाह के अलावा कोई खुदा नहीं है, पर क्या हो अगर कोई काफिर अल्लाह ताला को ही चैलेंज करना शुरू कर दे। वेल आज की इस वीडियो में मैं आपको खुदा को चैलेंज करके इबरत बनने वाले सबसे मुनाफिक लोगों के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। थॉमस एंड्रयू, दोस्तों ये जो शख्स आप देख रहे हैं ये एक ब्रिटिश बिजनेसमैन और शिप बिल्डर था जो बहरी जहाजों को डिजाइन करता था। ये वही शख्स था जिसने दुनिया का सबसे फेमस शिप टाइटैनिक बिल्ड किया था। वैसे तो ये एक बहुत ही माहिर शिप डिजाइनर था, लेकिन ये अपने टैलेंट को लेकर कुछ ज्यादा ही गरूर में आ गया था। जब इसने टाइटैनिक बिल्ड किया तो इससे अपने टैलेंट पर इतना गरूर था कि इसने दावा किया कि इस शिप का डिजाइन इतना परफेक्ट है कि इसे नाउजुबिल्ला खुदा भी समुद्र में नहीं डुबो सकता। लेकिन जैसा कि आप सब जानते हैं कि जब टाइटैनिक को पहली दफा समुद्र में उतारा गया था तो अब ये नॉर्थ अटलांटिक ओशन पर पहुंचा ही था कि ये वहां एक आइसबर्ग से टकराकर डूब गया था। इस शिप में दुनिया के बड़े बड़े बिजनेसमैन और मशहूर अफराद भी सफर कर रहे थे, जिनमें एंड्रयू भी शामिल था। लेकिन अल्लाह की करनी ऐसी हुई कि दुनिया का सबसे बड़ा बहरी जहाज समुद्री हादसे का शिकार हो गया। जब ये जहाज बर्फ से टकराया तो इसमें शगाफ पड़ गया और तेजी से समुद्र का बर्फीला पानी अंदर दाखिल होना शुरू हो गया। उस वक्त टाइटैनिक में 1500 अफराद शामिल थे, जिनमें से आधे से ज्यादा टाइटैनिक के साथ ही डूब गए थे। इस शख्स ने अल्लाह ताला को चैलेंज किया था और अल्लाह ने इस समेत इसके बनाए हुए शिप को भी समुद्र के अंदर गरक कर दिया। इवन आज तक थॉमस एंड्रयू की लाश भी किसी को नहीं मिली। वेल अब बंदा अल्लाह की कुदरत को चैलेंज करने की कोशिश करेगा तो ऐसा तो होगा ही। नमरूद, दोस्तों दुनिया में शायद कोई ऐसा मुसलमान होगा जो नमरूद को ना जानता हो। ये अपने दौर का सबसे जालिम और जाबिर बादशाह था। इसने खुदाई का दावा किया था और लोगों को मजबूर करता था कि वो इसकी इबादत करे। जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इसे इस्लाम की दावत दी तो इसे शदीद गुस्सा आया और इसने उनसे कहा कि जाओ और अपने अल्लाह से कहो कि इसका मुकाबला करने के लिए अपनी फौज भेज दे। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि वही खबीस था जिसने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया था। लेकिन अल्लाह के हुक्म से वो आग हजरत इब्राहिम के लिए ठंडी हो गई थी। इस पर अल्लाह ताला ने नमरूद का मुकाबला करने के लिए मच्छरों की एक फौज भेजी। इन बारीक और छोटे मच्छरों ने नमरूद के लश्कर का सिर्फ खून ही नहीं बल्कि गोश्त तक नोच लिया था और वो पूरे का पूरा लश्कर हलाक होकर बर्बाद हो गया था। इन नमरूदियों की सिर्फ हड्डियां ही बाकी रह गई थी। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इस लश्कर में से सिर्फ एक मच्छर नमरूद मलून की नाक में घुस गया और नाक के जरिए इसके दिमाग में चला गया था। 400 साल तक इस मच्छर ने नमरूद का वो हश्र किया कि ये अपना सर दीवारों और फर्श पर मारता था। इवन के सुकून पाने के लिए ये अपने सर पर हथौड़े और जूते भी मरवाता था। अल्लाह ताला ने इसे दुनिया की सबसे अदना मखलूक के जरिए उस मकाम पर पहुंचा दिया कि पहले जो लोग इसकी पूजा करते थे आखिर में ये उन्हीं से जूते खाता खाता मर गया था। वेल अल्लाह ताला को ललकारने वालों का अंजाम ऐसा ही होता है। अब्राहा, दोस्तों 571 सदी ईस्वी में यमन की सल्तनत पर एक जालिम बादशाह की हुकूमत थी जिसका नाम अब्राहा था। इसने यमन में एक गिरजा घर बनाया था और ये चाहता था कि वहाँ रहने वाले तमाम लोग मक्का को छोड़कर इस गिरजा घर में आकर इसकी इबादत करें और इसे अपना खुदा मान लें। लेकिन जब मुसलमानों ने इसके खिलाफ बगावत की तो इसने गुस्से में आकर कसम खाई कि ये माज़अल्लाह खानकाबों को गिरा देगा। चुनाचा ये अपनी फौज लेकर मक्का मुकरमा में पहुंच गया।
اس کے لشکر میں سپاہیوں کے ساتھ ساتھ ہزاروں کی تعداد میں ہاتھی اور گھوڑے بھی شامل تھے۔ جب یہ بیت اللہ کے نزدیک پہنچا تو اچانک آسمان میں پرندوں کی ایک بہت بڑی فوج نمودار ہو گئی اور خانہ کعبہ کا طواف شروع کر دیا۔ یہ اللہ کا معجزہ تھا کہ اس نے اپنے حرم کی حفاظت کے لیے پرندوں کا ایک بہت بڑا جھنڈ بھیج دیا تھا۔ اب راہ کے ہاتھیوں اور گھوڑوں نے جیسے ہی ان پرندوں کو دیکھا تو وہ بوکھلا کر ادھر ادھر بھاگنا شروع ہو گئے۔ ان جانوروں پر آنے والے کفار نہ صرف زمین پر گر گئے بلکہ اپنے ہی جانوروں کے پیروں تلے آ کر مرنا سٹارٹ ہو گئے۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ ان پرندوں نے اللہ کے حکم سے ابراہا اور اس کی پوری لشکر کو آسمان سے پتھر مار مار کر ہلاک کر دیا۔ ایون اس واقعے کے حوالے سے قرآن پاک میں ایک سورت بھی نازل فرمائی گئی ہے جس کا نام سورہ فیل ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ فرعون، دوستو اگر فرعون کو اسلامی تاریخ کا سب سے بڑا بدبخت کہا جائے تو یہ بات غلط نہیں ہوگی۔ یہ مصر کا بادشاہ تھا۔ فرعون ان بدبخت انسانوں میں سے ایک تھا جس نے خدائی کا دعویٰ کیا اور کہا کہ اس کے علاوہ اور کوئی خدا نہیں ہے۔ ایون یہ لوگوں کو اپنی عبادت کرنے پر مجبور کرتا اور جو اس کی عبادت نہ کرتے یہ اسے قتل کروا دیتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے پاس اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کر گئے اور اس سے کہا کہ وہ مظلوم لوگوں کے ساتھ زیادتی کرنا چھوڑ دے ورنہ اللہ کا عذاب اسے لے ڈوبے گا۔ اس پر فرعون حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مذاق اڑانے لگا اور ان سے کہا کہ یہاں کا خدا میں ہوں، میں کسی کے حکم کو نہیں مانتا۔ اس کافر نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم بنی اسرائیل کو قتل کرنے کا ارادہ کر لیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کی مدد فرمائی اور انہیں اپنی قوم کے ساتھ دریائے نیل پار کرنے کا حکم دیا۔ فرعون نے ان کا پیچھا کرنے کی کوشش کی لیکن اللہ تعالیٰ کے حکم سے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لیے دریا میں راستہ بن گیا اور جب فرعون نے اس راستے پر چلنے کی کوشش کی تو وہ اپنے لشکر سمیت دریا کے اندر ڈوب کر غرق ہو گیا۔ ویسے تو فرعون پانی میں ڈوب کر ہلاک ہو گیا تھا لیکن اللہ تعالیٰ نے اسے قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بنایا اور اس کی لاش کو محفوظ رکھ دیا۔ ایون ہزاروں سال گزرنے کے باوجود آج بھی اس کی ممی مصر کے میوزیم میں خوار ہو رہی ہے۔ شداد، دوستو شداد کا تعلق قوم عاد سے تھا۔ یہ ان کا بادشاہ تھا اور اپنے آپ کو خدا مانتا تھا۔ قوم عاد کو اللہ تعالیٰ نے دولت، طاقت اور دنیا کی ہر نعمت سے نوازا تھا لیکن اتنی زیادہ نعمتیں ہونے کے باعث یہ لوگ بھٹک گئے اور منکر خدا ہو گئے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت دینے کے لیے حضرت ہود علیہ السلام کو بھیج دیا۔ جب حضرت ہود علیہ السلام نے شہاد کو اللہ تعالیٰ کے راستے پر بلایا تو یہ ان کی توہین کرنا شروع ہو گیا۔ اس نے حضرت ہود علیہ السلام سے سوال کیا کہ اگر وہ اسلام قبول کر لے تو اسے کیا ملے گا؟ حضرت ہود علیہ السلام نے اسے کہا کہ اس کے بدلے میں اسے جنت ملے گی اور پھر اسے جنت کی تمام نعمتوں کے بارے میں بتایا۔ اس پر وہ کہکی لگا کے ہنسنے لگا اور بولا کہ یہ کون سی بڑی بات ہے، ایسی جنت تو میں خود بھی تیار کر سکتا ہوں۔ اس بدبخت نے اللہ کا مقابلہ کرتے ہوئے اپنی سلطنت پر پوری جنت تعمیر کروائی اور اس کا نقشہ بالکل ویسا ہی رکھا جیسا حضرت ہود علیہ السلام نے اسے بتایا تھا۔ ایون اس نے اپنی جنت کو دنیا کی ہر نعمت سے آراستہ کر دیا، لیکن جب یہ اپنی جنت میں داخل ہونے لگا تو اس کے دروازے پر ملک الموت کھڑے تھے۔ شاداد نے انہیں دیکھ لیا اور ان کے آگے گڑ گڑانے لگا کہ ایک دفعہ اسے اپنی جنت میں داخل ہونے کی مہلت دے دی جائے، لیکن اس کے انجام کا وقت اللہ تعالیٰ نے مقرر کر رکھا تھا۔ یہ اپنی بنائی ہوئی جنت میں جانے سے پہلے ہی مارا گیا تھا۔ اللہ کے منکر کے لیے اس سے بہتر سزا اور کیا ہو سکتی ہے؟ اسٹیفن ہاکنگ، دوستو یہ جو شخص آپ دیکھ رہے ہیں اس کا شمار دنیا کے سب سے فیمس سائنٹسٹ میں ہوتا ہے۔ اس منحوس نے اللہ کے وجود کو ماننے سے انکار کر دیا اور ساری دنیا کے سامنے یہ کہا کہ اس دنیا میں خدا ایگزسٹ ہی نہیں کرتا اور نہ ہی کوئی دنیا کو چلا رہا ہے۔ یہ بدبخت اللہ پر ایک کتاب بھی لکھ رہا تھا جس کا نام برنگ آنسرز ٹو بگ کوسچنز تھا۔ اس نے اپنی کتاب میں لکھا کہ صدیوں سے لوگ یہ سوچتے آ رہے ہیں کہ مجھ جیسے معذور لوگ اللہ کی سزا کا شکار ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے، ہماری قسمت کوئی نہیں لکھتا۔ ایون اس کافر نے یہ بھی کہا کہ مرنے کے بعد انسان کے ساتھ کچھ نہیں ہوگا اور جنت بھی کوئی چیز نہیں ہے۔ اس نے اعلانیہ یہ بات کہی کہ نعوذ باللہ خدا کا کوئی وجود نہیں ہے اور وہ کسی خدا پر یقین نہیں رکھتا، لیکن اسے علم ہی نہیں تھا کہ جس ذات کے بارے میں یہ اتنی بڑی بکواس کر رہا ہے اس کی ایک کن پر وہ تو کیا پوری دنیا فنا ہو سکتی ہے۔ اس معلوم پر اللہ کا ایسا عذاب ہوا کہ جس رات اس نے یہ قول بکے تھے اس سے اگلی ہی صبح یہ اپنی
चेयर पर मरा हुआ पाया गया था। इसकी मौत आज तक पूरी दुनिया के लिए एक इबरत है कि जो शख्स अल्लाह की कुदरत को चैलेंज करता है उसका हाल यही होना चाहिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई। सबसे जो भयानक मौत जो बताई गई थी वो मच्छर वाले के नाक हाँ से यार 400 साल वो परेशान मतलब रहा समझ और में आता है। मतलब उसको अल्लाह ने ऐसी पनिशमेंट दी कि वो 400 साल तक मतलब पागलों जैसे अरे जिंदगी जीता मतलब रहा। ये भी चीज है, ये फैक्ट भी है कि यार मतलब पहले के लोग जीते थे 2-2 3 हाँ ना, कितना अपन ने एक बार पूछा था तो 400 कितना लोगों ने बहुत भर भर के आंसर्स और प्यार दिया था कि हाँ जी बिल्कुल ऐसा होता है। बहुत ही प्यारा ये वीडियो था। मिलते हैं आपसे एक बहुत ही जल्द नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करना ना भूलें, प्लीज कमेंट्स करके बस मैं आपसे एक नए वीडियो के साथ में बहुत ही जल्द। थैंक नमस्कार। यू।